बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्काउंट एक मारूफ इस्तिलाह है। आजकल चीज़ अशिया फ़रोख्त करने वाले सेलर्स अपने ख़रीदारों को मुख्तलिफ़ सूरतों में मुख्तलिफ़ शक्लों में डिस्काउंट देते हैं। इसको अरबी में अत-तख़फ़ीज़ात अत-तिजारिया भी कहते हैं। इसकी बहुत सारी सूरतें हैं। कुछ जो अहम सूरतें हैं उनमें से मिसाल के तौर पर सबसे पहली और अहम सूरत तो ये है कि कुछ लोग ये करते हैं कि मिसाल के तौर पर दो आदमी आपस में मामला करते हैं और फ़रोख्त कुनिंदा जो ख़रीदार है उसको कहता है कि तुम ये चीज़ ले जाओ, अगर तुमने मिसाल के तौर पर 1 महीने बाद इसकी कीमत अदा कर दी और पेमेंट कर दी तो मिसाल के तौर पर तुम 10,000 रुपये दे देना, लेकिन अगर तुमने 2 महीने बाद पेमेंट करनी है तो फिर 12,000 रुपये दे देना, और अगर 3 महीने बाद अदा करना है कीमत अदा करनी है तो फिर 14,000 रुपये आप अदा कर देना। लेकिन फ़िलहाल कोई एक कीमत या कोई एक टाइम मुतय्यन न किया जाए और इस तरह 3-4 ऑप्शन देकर ख़रीदार को रवाना कर दिया जाए, तो ये मामला शरअन जायज़ नहीं है, क्योंकि न कीमत मुतय्यन है न वक्त अदायगी मालूम और मुतय्यन है। तो इसलिए इस तरह के जो डिस्काउंट है, यानी कि जितना जल्दी अदा करोगे उतना तुम्हें डिस्काउंट दिया जाएगा, ये सूरत शरअन दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता एक दूसरी सूरत भी है इससे मिलती जुलती, वो भी दुरुस्त नहीं है कि मिसाल के तौर पर आपको मैंने एक चीज़ फ़रोख्त कर दी 10,000 में और 1 महीने बाद आपने पेमेंट करनी है। अब 1 महीना अभी आया नहीं है और पहले से ही मैं आपको कहता हूं कि भाई तुम 1 महीने से पहले अगर पेमेंट कर दोगे तो मैं तुम्हें इतना डिस्काउंट दे दूंगा। मसलन अगर 1,000 रुपये है तो तुम 900 रुपये दे देना अगर वक्त से पहले आप देते हैं तो। इसको अरबी में ज़ा व तअज्जल के नाम से भी याद किया जाता है आजकल। तो ये सूरत भी शरअन दुरुस्त नहीं है, क्योंकि बाकायदा शर्त लगाकर आप टाइम की वजह से कीमत कम कर रहे हैं। ये अलग बात है कि अगर ख़रीदार ने खुद अपनी खुशी से वक़्त से पहले आपको पेमेंट कर दी और आपने अपनी मर्ज़ी से उसको इत्तेफाकी तौर पर वैसे ही कुछ डिस्काउंट दे दिया और कुछ पैसे वापस कर दिए तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन बाकायदा शर्त लगाकर इस तरह वक़्त के मुकाबले में कीमत कम करना ये शरअन दुरुस्त नहीं है। सूद के ज़ुमरे में आएगा, वक़्त के मुकाबले में पैसे आएंगे और ज़ा व तअज्जुल के ज़ुमरे में ये आता है। अच्छा, एक और तीसरी सूरत है कि मिसाल के तौर पर आपको मैंने एक चीज़ 1 महीने के उधार पर बेच दी और आपको मैंने कहा कि 1,000 रुपये हैं इसकी कीमत है और तुमने 1 महीने बाद अदायगी करनी है। 1 महीना मुकम्मल हुआ लेकिन आपने अभी तक अदायगी नहीं की। अब 1 महीना जब मुकम्मल हुआ और अदायगी किसी किस्म की नहीं हुई तो मैंने फिर आपको ऐसी सूरत में ये कहा कि भाई अगर टाइम तो आ चुका है और तुम अदायगी नहीं कर रहे हैं, तो लिहाजा अगर तुम जितने जल्दी अदायगी कर दोगे, मिसाल के तौर पर महीना मुकम्मल हो चुका है, टाइम आ चुका है, तुम आज अगर पेमेंट कर दो तो मैं तुम्हें 100 रुपये छोड़ दूंगा। तो ऐसी सूरत में फिर उलमा इजाज़त देते हैं, क्योंकि ये देन मुअज्जल नहीं है, देन हाल है। और ज़ा व तअज्जुल जो मना है जो पहले हमने पढ़ा था वो सूरत में है कि अभी तक पेमेंट का टाइम ना आया हो। अगर पेमेंट का एक मरतबा टाइम आ गया तो वक्त तो ख़त्म हो गया, उसके बाद अगर फ़रोख्त कुनिंदा उसको कोई डिस्काउंट देता है जल्दी अदायगी पे तो कोई हरज नहीं है। अगर सामने वाला टाल मटोल करता है तो इस तरह उसको कहा जा सकता है कि भाई तुम जल्दी पेमेंट कर दो और तुम्हें जो है मैं इतनी वो कर दूंगा, पैसे कम कर दूंगा। इसी तरह एक और सूरत आजकल होती है कि भाई अगर ये एक अशिया की एक ख़ास मकदार को की शर्त के बुनियाद पर डिस्काउंट दिया जाता है। मिसाल के तौर पर अगर तुमने 10 चीज़ें ख़रीद ली तो 2 चीज़ें तुम्हें बतौर फ्री मिल जाएंगी साथ, तो इसमें भी शरअन कोई हरज नहीं है। जो है बाय 1 गेट 1 फ्री या इस तरह के कोई जो डिस्काउंट दिए जाते हैं, तो अगर कोई और ख़राबी ना हो तो बज़ात खुद इसके अंदर भी कोई शरई ख़राबी नहीं है। इसी तरह क्रेडिट कार्ड पर आजकल डिस्काउंट मिलता है। जब इंसान क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करता है तो जहाँ इस्तेमाल करता है वो दुकानदार या वो शॉप वो भी बसा औकात डिस्काउंट देते हैं, और जिस बैंक ने वो कार्ड जारी किया होता है वो भी बसा औकात डिस्काउंट देते हैं। तो क्रेडिट कार्ड पर जो डिस्काउंट मिलता है उसको समझने से पहले एक छोटी सी बात जहन में रख लीजिए। कार्ड बुनियादी तौर पर 2 किस्म के होते हैं, एक क्रेडिट कार्ड होता है और दूसरा डेबिट कार्ड होता है। क्रेडिट कार्ड में ये होता है कि बैंक आपकी तरफ से पेमेंट करता है, आपके अकाउंट में रकम हो या ना हो, बैंक आपकी तरफ से पेमेंट कर देता है और बाद में फिर आप बैंक को पेमेंट करते हैं। तो क्रेडिट कार्ड के अंदर बुनियादी नुक्ता यही है कि बैंक जो है वो कर्ज़ ख्वाह होता है, क्योंकि वो आपकी तरफ से पेमेंट करता है तो उसने आपको एक किस्म का कर्ज दे दिया, और जो कार्ड होल्डर है जिसकी तरफ से बैंक ने पेमेंट की है वो कार्ड होल्डर मकरूज होता है, क्योंकि बैंक ने उसकी तरफ से पेमेंट कर दी और उसके ऊपर वो कर्ज हो गया। और जहाँ तक डेबिट कार्ड है तो डेबिट कार्ड ऐसे लोगों के लिए इशू होता है जिनके अकाउंट के अंदर बाकायदा रकम मौजूद हो और बैंक उस आदमी के उसी अकाउंट से ही जो है पेमेंट करता है। तो अब डेबिट कार्ड के अंदर जो बुनियादी चीज़ है वो ये है
کہ ڈیبٹ کارڈ میں جو کارڈ ہولڈر ہے وہ قرض خواہ ہے کیونکہ اس نے اپنے اکاؤنٹ کی رقم رکھی ہے بینک کے پاس بطور قرض، اور بینک مقروض ہے کیونکہ بینک کے پاس اس کارڈ ہولڈر کی رقم رکھی ہوئی ہے اس کے اکاؤنٹ کے اندر۔ تو یہ دونوں میں ایک بنیادی فرق ہے۔ اب اسی فرق پر آگے ڈسکاؤنٹ پر بھی اثر پڑتا ہے، تو لہٰذا جہاں تک کریڈٹ کارڈ کے ایشو کرنے یا جاری کرنے کی علماء اجازت نہیں دیتے کیونکہ اس میں ایک سود کا عنصر پایا جاتا ہے، اسی لیے اسلامی بینک بھی کریڈٹ کارڈ جو ہے وہ جاری نہیں کرتے۔ تاہم اس سودی بینک اگر کریڈٹ کارڈ جاری کرتا ہے اور اس قسم کے کریڈٹ کارڈ پر اگر تاجر یا دکاندار اس کارڈ ہولڈر کو ڈسکاؤنٹ دیتا ہے تو وہ جائز ہے، کیونکہ اس تاجر یا دکاندار کا تو کارڈ کے قرض کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے فریقی سالے سے۔ اور اگر اس کریڈٹ کارڈ پر بینک والے جو سودی بینک ہے وہ اپنے کارڈ ہولڈر کو جو ہے کسی قسم کا ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں تو یہ بھی جائز ہے، کیونکہ یہ مقروض کی طرف سے قرض خواہ کو قرض نہیں دیا گیا بلکہ قرض خواہ کی طرف سے مقروض کو ایک ڈسکاؤنٹ دیا گیا ہے، یعنی بینک قرض خواہ بھی ہے قرض دار اور کارڈ ہولڈر مقروض ہے، تو مقروض جس کے اوپر قرض ہے وہ اگر ڈسکاؤنٹ لیتا ہے یا نفع لیتا ہے اپنے قرض خواہ سے تو وہ سود نہیں ہے۔ سود وہ ہوتا ہے جس میں قرض خواہ اپنے مقروض سے قرض کی بنیاد پر کوئی رقم لیتا ہے۔ تو کریڈٹ کارڈ کے اندر چونکہ بینک تو قرض خواہ ہوتا ہے اور کارڈ ہولڈر مقروض ہوتا ہے، تو اس لیے اگر بینک اس کو کسی قسم کا ڈسکاؤنٹ دیتا ہے تو یہ مقروض کو ملنے والا نفع ہے، اس لیے اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جہاں تک ڈیبٹ کارڈ ہے، اب ڈیبٹ کارڈ کے اندر بینک مقروض ہوتا ہے اور جو کارڈ ہولڈر ہوتا ہے وہ قرض خواہ ہوتا ہے، تو ڈیبٹ کارڈ پر اگر تاجر کی طرف سے یا دکاندار کی طرف سے ڈسکاؤنٹ ملتا ہے تو وہی بات ہے کہ وہ جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں۔ اور اگر بینک کی طرف سے ملتا ہے تو ہم بینک کو ذرا الگ الگ قسموں میں تقسیم کرتے ہیں کہ سودی بینک ہے یا اسلامی بینک۔ اگر تو سودی بینک کی طرف سے کارڈ ہولڈر کو ڈسکاؤنٹ ملتا ہے تو یہ شرعاً جائز نہیں ہے، سود ہے، کیونکہ سودی بینک کے تمام قسم کی جو اکاؤنٹس ہے، خواہ سیونگ اکاؤنٹ ہے، فکس ڈپازٹ ہے یا کرنٹ اکاؤنٹ ہے، وہ سب کے سب فقہی لحاظ سے وہ قرض ہے۔ تو جب وہ قرض ہے اگر اس کی بنیاد پر ڈیبٹ کارڈ جاری کیا گیا ہے تو اس ڈیبٹ کارڈ میں کارڈ ہولڈر جو ہے وہ ایک قسم کا قرض خواہ ہے اور بینک مقروض ہے، اور بینک اگر اس کو ڈسکاؤنٹ دے رہا ہے تو قرض خواہ کو ایک قسم کا اپنے قرض پر نفع مل رہا ہے، تو اس لیے یہ جائز نہیں ہے کیونکہ یہ قرض پر نفع ہے اور قرض پر نفع سود ہے۔ البتہ اگر اسلامی بینک ہے اور اس نے کوئی ڈیبٹ کارڈ جاری کیا ہے تو اسلامی بینک میں جو سیونگ اکاؤنٹ اور فکس ڈپازٹ ہے اس کی فقہی حیثیت الگ ہے اور کرنٹ اکاؤنٹ کی فقہی حیثیت الگ ہے۔ کرنٹ اکاؤنٹ تو قرض ہے لیکن فکس ڈپازٹ اور سیونگ اکاؤنٹ جو ہے وہ شرکت اور مضاربت کی بنیاد پر ہوتا ہے، تو اس میں جو رقم ہے وہ قرض نہیں ہے، وہ رأس المال ہے شرکت یا مضاربت کا۔ تو اس لیے اگر کوئی کارڈ جو ڈیبٹ کارڈ جاری ہوا ہے وہ بینک نے کسی کو اس کے سیونگ یا فکس ڈپازٹ پہ جاری کیا ہے تو بینک اس کو کسی بھی قسم کا ڈسکاؤنٹ دے سکتے ہیں، کیونکہ یہ قرض ہے ہی نہیں کہ جس پہ ہم کہیں کہ بھئی قرض پر نفع مل رہا ہے۔ البتہ کرنٹ اکاؤنٹ کی بنیاد پر اگر اس نے ڈیبٹ کارڈ جاری کیا ہے اور پھر اپنے قرض خواہ کو، اپنے کارڈ ہولڈر کو ڈسکاؤنٹ دے رہا ہے، تو بعض علماء نے یہی لکھا ہے کہ اس صورت میں تو قرض پر نفع مل رہا ہے کارڈ ہولڈر کو، لیکن کچھ علماء اجازت دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ چونکہ یہ جو ڈسکاؤنٹ مل رہا ہے یہ خاص اسی کارڈ ہولڈر کے لیے نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں قرض پر تو مشروط نفع حرام ہے، تو یہ کوئی خاص اسی کے لیے مشروط نہیں ہے، یہ بینک اپنے ہر کلائنٹ کو دیتا ہے جس کے ساتھ بھی بینک کا کلائنٹ والا تعلق ہے، خواہ فکس ڈپازٹ والا ہے، سیونگ اکاؤنٹ والا ہے یا کرنٹ اکاؤنٹ والا۔ تو جب یہ عام ہے تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ قرض کی وجہ سے ہیں، یہ اس کے کلائنٹ بننے کی وجہ سے ہیں۔ تو جب قرض کی وجہ سے نہیں ہے، ایک عام ہے، ہر کسی کو مل رہا ہے، تو پھر ایسی صورت میں اس کے لیے ڈیبٹ کارڈ بھی اگر ہو اور کرنٹ اکاؤنٹ کی بنیاد پر بھی جاری ہوا ہو تو اسلامی بینک کی طرف سے اس کو ملنے والا جو ڈسکاؤنٹ ہے وہ بھی حرام نہیں ہے بلکہ اس کی لینے کی اجازت ہے۔